अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। ये मैं वहीं से व्लॉग शुरू कर रही हूँ जब हम अटक से आए थे। ये शाम का टाइम था। हम जैसे ही घर पहुँचे तो पेशावर में भी काफ़ी ज़्यादा बारिशें वगैरह हुई थी, जिससे 2-3 दिन घर बंद रहा। ज़ाहिर है मैं तो घर में थी नहीं, तो मैं तो हूँ सफाई का कीड़ा, क्योंकि मैं तो जब भी जहाँ जाती हूँ मुझसे हो सका मैंने काम वाम तो कर लिया था, मगर जैसे ही मैं आई हूँ तो बारिशें हुई थी और मतलब काफ़ी गर्द वगैरह भी थी। तो मैं तो लग गई, स्टार्ट हो गई सफाइयों में। जैसे ही मैंने सफाई वगैरह की, बच्चों को भी भूख लगी हुई थी, मैं खुद भी, मुझे भी भूख लगी हुई थी। तो बस मैंने बेटे से कहा कि जल्दी से पिज़्ज़ा ऑर्डर कर लो सलमान बेकरी से, क्योंकि वो करीबी पड़ता है। और साथ में मैंने चाय बना ली। और मौसम के लिए तो हम खुश हो गए हैं कि मौसम ठंडा हो गया है, मगर जैसे ही मौसम ठंडा हुआ है, मैं अटक से आई हूँ तो मेरा तो गला ऐसा है कि बिल्कुल भी ख़राब है, बहुत ज़्यादा मतलब पेन है गले में। तो मैंने सोचा कि चलो आज वीडियो अपलोड कर ही लेती हूँ। और घर में जितने भी आप होते हो, काम वाम करते हो, इतनी ज़्यादा थकावट नहीं होती जितना आप कहीं जाकर मेहमान बन के आपको थकावट होती है। तो वहाँ पे तो 2-3 दिन हमने कुछ काम वाम नहीं किया, मगर जब जैसे ही घर आए हैं तो बस थकावट ही थकावट हो गई थी। अच्छा जी, फिर ये संडे का दिन था, काफ़ी हम लेट उठे हैं। लेट जैसे ही उठे हैं तो हस्बैंड बाहर से नाश्ता लेकर आ गए थे, हलवा पूरी का। उसकी वीडियो मैं नहीं बना सकी। और आज सारा दिन यकीन करें कि मैंने कुछ भी घर में नहीं पकाया। बस माशाल्लाह से हस्बैंड जो हम कहते थे वो जाकर ले आते थे। तो यहाँ पर रोटियाँ वगैरह लेकर आए हैं। और ये सुबह की हलवा पूरी पड़ी हुई थी, मतलब वो ज़्यादा लेकर आए थे, तकरीबन 1.5 किलो लेकर आ गए थे। अब किलो के हिसाब से, पहले तो किलो के हिसाब से नहीं होते थे, तो वो भी अभी तक पड़ी हुई है। साथ में फिर 3-4 बजे के टाइम वो बाहर गए हैं तो उन्होंने बिरयानी तैयार लेकर आ गए थे कि बच्चे कुछ खा ले, और वो भी अभी तक पड़ी हुई है। और फिर ये हो गया रात का टाइम, तो कुछ खाने को बिल्कुल भी दिल नहीं चाह रहा था, क्योंकि मेरे गले पे ऑलरेडी बहुत ज़्यादा दर्द था। तो फिर वो गए ये कचालू पेड़ा, कुछ छोले वगैरह लेकर आए थे, और रसमलाई की फरमाइश थी तो रसमलाई साथ ले आए हैं। तो आज का दिन तो मैंने खैर संडे के दिन काफ़ी ज़्यादा आराम कर लिए, क्योंकि फिर मंडे को मुझे जाना है हॉस्पिटल, RMI हॉस्पिटल जाना है। तो उससे पहले मैंने सोचा है कि वहाँ भी मेरा दिन लगेगा, मैं काफ़ी ज़्यादा थक जाऊँगी, तो एक दिन मैं आराम कर लेती हूँ। तो यहाँ रसमलाई माशाल्लाह काफ़ी ठंडी रसमलाई है, इसको भी मैं फ्रिज में रख लूँगी, खाना खाने के बाद ही हम खाएँगे। और ये फिर मंडे का दिन है। वही बात है कि RMI जाना था, ये अब अच्छा हो गया। पहले तो हम BRT में जाते थे, सुबह सुबह घर से निकलते थे। अब मेरे बेटे का जो यूनिवर्सिटी है वो भी उधर ही है, IM साइंसेस में माशाल्लाह से वो पढ़ रहा है। तो उसका मतलब जो यूनिवर्सिटी है और RMI का एक ही रास्ता है। तो फिर उसने कहा कि मामा सुबह मैं ले जाता हूँ, वापसी में फिर आप लोग खुद ही आ जाओ। तो ये हम अपनी गाड़ी में जा रहे हैं, रिंग रोड से हम गए हैं। और रिंग रोड से मुझे लगता है कि काफ़ी जल्दी हम पहुँच गए थे। तकरीबन BRT में हम लोग का 1 घंटा लगता है, तो अपनी गाड़ी में 35 मिनट में हम पहुँच गए थे। अब ये हैदराबाद में हो गए हैं, क्योंकि रिंग रोड से हैदराबाद जो लोग आते हैं वो ज़्यादातर रिंग रोड का रास्ता ही सिलेक्ट करते हैं, क्योंकि वो आसान पड़ता है। तो बस हम आ गए हैं RMI, और यहाँ पर भी तकरीबन 2-3 घंटे लगे ही जाएंगे, क्योंकि अब जल्दी हम आते हैं तो जल्दी फारिग हो जाते हैं। बस जैसे ही हम आए हैं तो डॉक्टर के पास एक दूसरा पेशेंट था, जैसे ही वो पेशेंट उठा है तो बस उसके बाद मेरी बेटी की बारी आ गई थी, वो बैठ गई थी। और आज मैं अपनी दूसरी बेटी को भी लेकर गई थी, क्योंकि उसके भी कुछ मसल्स में कुछ मसला है, मतलब उसके भी जो दांत है कुछ दर्द मर्द हो रहा था। तो मैं उसको भी 1-2 दफ़ा है कि लेकर आई हूँ, उसका भी चेकअप हो रहा था। तो उसको मैं यहाँ पर बिठा लिया था, और अभी डॉक्टर का हम वेट कर रहे हैं। और सब शुक्र है 11 बजे तक उसका भी काम हो गया था, मतलब हमारा काम हो गया था। अब हम ज़रा जल्दी निकलते हैं तो जल्दी फारिग हो जाते हैं। बस हमें आ गई थी घर, बच्चे भी तक सोए हुए हैं। मैं भी 1 घंटे 2 के लिए सो गई थी, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा थकावट थी, मतलब आने जाने में बंदे का टाइम लग जाता है। अच्छा, ये एक प्लांट मैंने ऊपर से काट के रखा था, वो जो है तो गमले ही में सूख गया था। तो मैंने सोचा कि इसको मैं रख लेती हूँ पानी में, मगर पानी में भी ये खुश्क हो गया है। ये मेरी बेटी के कारनामे देखे, उसने फ्रिज पे काफ़ी ज़्यादा अपनी फैमिली की जो है तस्वीरें वगैरह बना के यहाँ पर लटकाई हुई हैं। तो इसको मैं देख रही थी, इसके पत्ते वगैरह सारे के सारे गिले हुए थे, काफ़ी ज़्यादा मतलब ख़राब हो गया है। और ये है किचन का हाल, क्योंकि दोपहर को जैसे ही हम लोगों ने खाना खाया, मेरा कोई काम करने को दिल नहीं चाह रहा था, बहुत ज़्यादा थकावट थी, गला ख़राब था। मैं वैसे ही सो गई थी। बस अभी मैं उठी हूँ और फटाफट से मैं पूरा किचन चमका दूँगी। और ये मैं संडे के दिन गई थी, करीब ही गई थी, कुछ ग्रोसरी मुझे चाहिए थी। और ये मैं जो हूँ ओवन के लिए लिड लेकर आई थी। जब सालन मालन गर्म करते हैं तो ज़रा मसला होता है, मैं अक्सर इसके ऊपर कोई भी प्लेट रख के तो गर्म करती हूँ, क्योंकि फिर छींटे पड़ती हैं, जिससे ओवन काफ़ी ज़्यादा गंदा हो जाता है। मगर जैसे ही मैं लेकर आई हूँ, मैंने इसके अंदर रखा है, तो ये मेरे ओवन से थोड़ा सा साइज़ में बड़ा था, मतलब इसको रखने के बाद ज़रा जिसके अंदर प्लेट है वो घूमती नहीं है। तो अभी खैर मैं लेकर आ ही गई थी, मैंने 300 रुपये का लिया है। तो मैंने सोचा कि चलो बस अब इस पे काम चला ही लेती हूँ, क्योंकि मेरे पास इस तरह कुछ भी नहीं था। हमेशा से मैं कुछ भी गर्म करती थी
تھی تو میں مطلب اس کے اوپر کچھ ڈھکن رکھ کے کرتی تھی۔ بس یہاں پر میں کچن کو کرتی ہوں صاف۔ اور پچھلے ولاگ میں مجھے ویڈیو میں جب میں اٹک گئی تھی تو ایک کمنٹ آیا تھا، تو میں نے کہا کہ آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کر دیتی ہوں۔ اچھا، ایک کمنٹ مجھے آیا تھا کہ آپ نے پوری ویڈیو جو ہے تو مطلب اردو میں بات کرتی ہیں، اور جب آٹے کی بات آتی ہے تو آپ پشتو میں جوار کا آٹا کہتی ہیں۔ ہاں مجھے پتا تھا، مجھے پھر بعد میں خود بھی پتہ چلا کہ میں اس کو جوار کا آٹا کہتی ہوں، حالانکہ مجھے مکئی کا آٹا کہنا چاہیے تھا۔ مگر جب آپ کو سمجھ آ ہی گیا ہے کہ جوار جو روٹی ہوتی ہے مطلب آٹا ہوتا ہے وہ مکئی کا ہوتا ہے، تو بس کوئی بات نہیں، میں تو ہوں پٹھان۔ ظاہر ہے میں جب اردو میں بات کرتی ہوں تو میری بہت ساری باتیں کچھ پشتوں میں بھی اس میں ہوتی ہیں، ایسے تو کوئی بات نہیں ہے۔ اگر میں نے جوار کا آٹا ہی کہہ دیا ہے تو کوئی بات نہیں، سمجھ آنے والوں کو سمجھ آ جاتی ہے، اور میں پٹھان ہوں، مجھے پٹھان ہونے پر فخر ہے، تو کوئی بات ہے اگر میں پشتوں میں کہہ دیتی ہوں تو مجھے لگتا ہے کہ اس میں کوئی برائی نہیں ہے۔ تو پھر مجھے بعد میں ذرا ہنسی بھی آئی، میں نے کہا کہ دیکھو اب اتنا زیادہ لوگ مطلب غور کرتے ہیں میری ویڈیو پر۔ اچھا، ایک مجھے کمنٹ آیا تھا، بہت پہلے آیا تھا، کہ ہم بیٹھے ہوئے کچھ کھا رہے تھے شام کے چائے کے ساتھ، اور ایک پلیٹ میں نے رکھی ہوئی تھی، اس میں کیچپ پڑا ہوا تھا، تو مجھے پھر کمنٹ آیا تھا کہ یہ پلیٹ تو میری امی کی شادی کا ہے۔ مطلب جو کمنٹ کیا تھا اس نے مجھے بولا تھا کہ تو میری امی کی شادی کا ہے، اور یہ تو ہمارے گھر میں 2 پلیٹس ہی رہ گئی ہیں، اور آپ اتنی پرانی پلیٹس میں، آپ کے پاس اتنی پرانی پلیٹس ہیں اور آپ اس میں کھانا کھا رہی ہیں۔ تو مجھے ہنسی بھی آئی، میں نے کہا کہ لوگ اتنا غور کرتے ہیں، اتنا غور کرتے ہیں، ہر ایک ویڈیو پر دیکھتے ہیں کہ کون سی بات بری بول دی، غلط بول دی، یا کوئی چیز ایسی ویسی ہو گئی۔ یہ تو ہماری ڈیلی کی روٹین ہے، اس میں کوئی بناوٹ نہیں ہوتی، جو کچھ میں سامنے ہوتی ہوں وہی میری ویڈیو میں بھی ہوتا ہے۔ مگر اگر میں بناوٹ کرتی تو میں ہر ایک چیز کو چمکا کر صحیح دکھاتی آپ کو، مگر میں تو اوریجنل دکھاتی ہوں کہ جو میری زندگی میں چل رہا ہوتا ہے میں آپ کو وہی دکھاتی ہوں۔ اچھا، پھر میں نے اس کو کمنٹ کیا کہ بات یہ ہے کہ وہ بھی میری بھی امی کی شادی کا پلیٹ تھا۔ مطلب میری امی جب فوت ہو گئی تھی اس کے بعد برتن وغیرہ کافی عرصے تک پڑے رہے، پھر ہم سب بہنوں نے اس کو مل کر کچھ برتن ہم لوگوں نے لے لیے تھے نشانی کے طور پر۔ تو میں جو برتن لے کر آئی تھی اس میں بھی کچھ پلیٹس تھی، میری امی کی شادی کا ہی سیٹ تھا، اور اس کو میں اس لیے کرتی ہوں کہ مجھے اچھا لگتا ہے اپنی امی کی شادی کا جو پلیٹ ہے، مطلب یاد میں اس کو اسی میں یوز کرتی ہوں۔ تو مطلب دیکھنے والے اتنے غور سے دیکھ لیتے ہیں کہ یہ پلیٹ کتنی ذرا پرانی ہے، اور اس نے اس لہجے میں بات کی کہ ہمارے گھر میں بھی اس طرح کی 2 پلیٹس رہ گئی ہیں، باقی سب کے سب ٹوٹ گئی ہیں۔ تو میری امی کی بھی یہ کچھ ہی پلیٹس رہ گئی تھی نشانی کے طور پر، باقی سب کچھ ٹوٹ گیا۔ تو خیر کوئی بات نہیں، کبھی کبھی اچھا بھی لگتا ہے، کبھی کبھی مطلب میں حیران بھی ہو جاتے ہیں کہ لوگ اتنے غور سے ویڈیو وغیرہ دیکھتے ہیں۔ اچھا جی، جیسے ہی سردیاں سٹارٹ ہوتی ہیں تو اس طرح کی کریمز وغیرہ، لوشن وغیرہ بھی لینے پڑتے ہیں، تو کچھ لوشن وغیرہ میں لے کر آ گئی تھی، کچھ ویسلین وغیرہ، کیونکہ اب تو اسکن بھی کافی زیادہ ڈرائی ہونے لگی، میری اسکن تو آلریڈی پہلے سے بہت زیادہ ڈرائی ہے۔ اور یہاں پر میں بنا رہی تھی رات کے لیے سالن، جس میں میں قیمہ آلو کا سالن بناؤں گی، اور انشاءاللہ میرا ارادہ ہے آگے صدر بازار بھی جانے کا، کیونکہ اب سردیاں سٹارٹ ہو گئی ہیں تو سردیوں کے کپڑے وغیرہ لینے ہیں، اور کچھ کوہاڑی بازار کا بھی چکر لگے گا، کیونکہ جب سردی آتی ہے تبھی کچھ نہ کچھ چاہیے ہوتا ہے، اور جب گرمی آتی ہے تو پھر بھی کچھ نہ کچھ چاہیے ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی، بس تھوڑی بہت میری طبیعت ٹھیک ہو جائے اور یہ روٹین ذرا سیٹ ہو جائے تو انشاءاللہ پھر میں جاؤں گی، آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی، اور لوں گی ابھی آپ لوگوں سے اجازت۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک کریں، کمنٹس کریں، شیئر کریں۔ انشاءاللہ پھر دوبارہ کسی اچھی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دے، اللہ حافظ۔